स्ट्रेस मैनेजमेंट बेहतर होने का मतलब जिंदगी का बेहतर होना है, क्योंकि जिंदगी परेशानी का दूसरा नाम है। हमारी जिंदगियों में बहुत सारी चीजें ऐसी होती हैं जिन पर हमारा कंट्रोल नहीं चलता। इंसान को सारी जिंदगी पसंदीदा और मुवाफिक हालात नहीं मिलते। अगर आप अपने माजी पर नजर दोहराएं तो मालूम होगा कि कहीं तकलीफ और परेशानी में आप बेबस हो गए थे और आपने अपनी परेशानी का ढंढोरा पीटा था। अस्सलामुअलैकुम गाइस, मेरा नाम है अब्दुल राफे और आप लोग देख रहे हैं अब्दुल टेलीविजन। हर इंसान जब सुबह उठकर तैयार होता है तो आईने में जरूर देखता है। वो अपने बालों को संवारता है, चेहरे को खूबसूरत बनाता है और इस बात की भरपूर कोशिश करता है कि मैं दूसरे इंसानों से अच्छा लगूं। ज़ाहिरी शक्ल सूरत की तरह अपने बातिन को भी देखने की जरूरत है, लेकिन ये फरीजा कोई भी अदा नहीं करता। वजह यह है कि ये एक मुश्किल तरीन काम है। हमारे मुआशरे में हर शख्स दूसरे लोगों के बारे में हर तरह से बाखबर होने की कोशिश करता है, लेकिन खुद से वो बेखबर ही रहता है। अपने आप के साथ वक्त नहीं गुजारा जाता, अपने मन में नहीं डूबा जाता और ना ही कभी खुद को टटोला जाता है। इसका नुकसान ये होता है कि इंसान अपने इर्द गिर्द तो सारी दुनिया इकट्ठी कर लेता है, लेकिन खुद से वो बहुत दूर चला जाता है। इंसान की अपनी आप से ये दूरी इसको अपने मकसद हयात से भी दूर कर देती है, और जब इसको अपनी जिंदगी का मकसद पता ही नहीं होता तो फिर वो दूसरों के मकसद में इस्तेमाल होना शुरू हो जाता है और नतीजा ये निकलता है कि वो एक बेमकसद जिंदगी गुजार कर दुनिया से चला जाता है। मशहूर कौल है कि जिसने खुद को जान लिया वो अमर हो गया। मैंने कामयाब अफराद की जितनी भी आप बीतियां और सवाए हयात पढ़ी हैं, इन सब में एक चीज मुश्तरक देखी कि वो खुद शनास थे। वो अपने बारे में 8 सवाल जरूर जानते थे और इनकी कामयाबी की वजह भी यही थी। इसके मुकाबले में जो लोग इन सवालात से लाइल्म होते हैं उन्हें मैंने नाकाम देखा है। इन 8 बातों को जानने के बाद इंसान अपनी कारकर्दगी में भी निखार ला सकता है, इसकी तख्लीकी सलाहियत बेहतरीन हो सकती है और वो एक बेहतरीन पहचान बना सकता है। अपनी बात को मजीद आगे बढ़ाने से पहले एक छोटी सी दरख्वास्त कि अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब का बटन जरूर दबाएं और अगर आपने अब तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक भी कर दें। नंबर 1, कौन सी चीज आपको खुशी देती है? इस सवाल का जवाब ढूंढने पर आपको ये भी मालूम होगा कि इस सवाल का जवाब हर इंसान के लिए अलग है, क्योंकि खुशी का तस्वर मुख्तलिफ होता है। मिसाल के तौर पर जब आप ज़माने तालिबे इल्मी में थे तो आपके लिए खुशी का तस्वर अलग था। जब आप कुछ संजीदा हुए तो फिर आपके लिए खुशी का ज़ाविया कुछ और बन गया। आप बुढ़ापे में पहुंचेंगे तो आपके लिए खुशी कुछ और ही होगी। इस एतबार से आप इन चीजों की फहरिस्त बनाएं जो आपको खुशी देती हैं। ऐसा मुमकिन है कि किसी इंसान को दूसरों की मदद करना खुशी देता हो, लेकिन ऐसा भी मुमकिन है कि किसी को माल इकट्ठा करना खुशी देता हो। किसी के लिए दूसरों को पीछे छोड़कर कुछ पा लेने में खुशी होती है, जबकि कुछ लोगों को सबको साथ लेकर चलना और टीम वर्क के तौर पर काम करने में मजा आता है। बाज लोग किसी के दुख पर बड़े खुश होते हैं, जिसके बारे में बानो आपा का कौल है कि किसी इंसान के चेहरे पर मुस्कुराहट कब आती है। अगर ये समझा और जाना जाए तो इसके किरदार का पता चलता है। अगर किसी के नुकसान और दुख पर इसको खुशी मिलती है तो इसका मतलब यह है कि वो कोई एक अच्छा इंसान नहीं है। लेकिन अगर किसी के दुख पर दुखी होता है और खुशी पर खुश होता है तो इसका मतलब यह है कि वो एक अच्छा इंसान है। आपकी फिक्रमंदी कहाँ है, इससे मालूम होगा कि आपकी खुशी कहाँ पर है। नंबर 2, आपकी इकदार यानी वैल्यूज क्या है? इकदार कदर की जमा है, जिसके मायने है अहम और तरजीही चीज। यानी आपके नजदीक कौन सी चीज अहम और तरजीही है जिस पर आप कोई समझौता नहीं कर सकते और जिसके लिए आप बड़ी से बड़ी कुर्बानी देने को भी तैयार हो जाते हैं। अपनी बुनियादी तरजीही इकदार को जानना बहुत जरूरी है। बाज़ औक़ात हमें इल्म नहीं होता और कुछ चीजें हमारी इकदार बन चुकी होती हैं जो कि इकदार बनने के काबिल भी नहीं होती। लिहाजा अपनी इकदार पर नजरसानी करें और देखें कि क्या ये वाकई इकदार बनने के काबिल हैं या नहीं। इस तरह जो आपकी जिंदगी में वाकईतन अहम चीजें हैं, इन्हें अपनी इकदार की फहरिस्त में शामिल कीजिए। नंबर 3, आप किसी भी मुश्किल में किस तरह का रद्द-ए-अमल देते हैं? किसी भी मुश्किल में आपका रद्द-ए-अमल बताता है कि आप किस कदर संजीदा और मैच्योर इंसान हैं। हर अक्लमंद इंसान परेशानी को मैनेज करना जानता है। स्ट्रेस मैनेजमेंट बेहतर होने का मतलब जिंदगी का बेहतर होना है, क्योंकि जिंदगी परेशानी का दूसरा नाम है। हमारी जिंदगियों में बहुत सारी चीजें ऐसी होती हैं जिन पर हमारा कंट्रोल नहीं चलता। इंसान को सारी जिंदगी पसंदीदा और मुवाफिक हालात नहीं मिलते। अगर आप अपने माजी पर नजर दोहराएं तो मालूम होगा कि कहीं तकलीफ और परेशानी में आप बेबस हो गए थे और आपने अपनी परेशानी का ढंढोरा पीटा था।
یا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ نے بڑی بہادری کے ساتھ حالات کا سامنا کیا ہو۔ آپ کا رد عمل جیسا بھی رہا ہو، یہ یاد رکھیں کہ دکھ انسان کو تباہ کر سکتا ہے۔ اگر آپ اس کو مینج کرنا جانتے ہیں تو پھر یہ تخریبی کے بجائے تعمیری بن سکتا ہے۔ مثال کے طور پر آپ شاعری کو ہی دیکھ لیں، جس قدر بھی معیاری شاعری ہے، اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی درد اور دکھ ہوتا ہے۔ دین میں صبر کرنے کا حکم بھی اس لیے ہے کہ اگر آپ کو کوئی دکھ ہے تو اس کو اپنے اندر سنبھال لیں، اور جس طرح ایک ہانڈی پکتی ہے اس طرح خود کو پکائیں تو آپ کو صبر کا میٹھا پھل نصیب ہوگا۔ نمبر 4، آپ کی صحت کیسی ہے؟ جسم، ذہن، روح اور جذبات مل کر انسانی شخصیت بناتے ہیں۔ آپ کو اپنی جسمانی، ذہنی، جذباتی اور روحانی صحت کے بارے میں ضرور علم ہونا چاہیے۔ انسان جب بھی اپنی صحت کے بارے میں جانتا ہے تو وہ اپنے آپ سے پیار کرنا شروع کر دیتا ہے۔ خود سے پیار کرنا خود غرضی بالکل نہیں ہے۔ اپنی صحت کے بارے میں جاننے کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنے بارے میں حساس ہیں۔ آپ اپنے بارے میں یہ غور کر رہے ہیں کہ میرے جسم میں کس چیز کی ضرورت ہے، آرام کی، خوراک کی یا پھر ورزش کی، اور اس کے مطابق آپ اپنی ضرورت پوری کرتے ہیں۔ ہمارے ملک میں ہیلتھ کا بزنس اس وجہ سے زیادہ پھیل گیا ہے کہ پوری قوم نے صحت کو پسے پش ڈال دیا ہے۔ یہاں بندہ جب بالکل گر جاتا ہے تب وہ صحت کے بارے میں فکر کرنا شروع کرتا ہے اور ڈاکٹر کے پاس جاتا ہے۔ حالانکہ اگر صحت کے بارے میں آگاہی ہوتی تو ایسی تدابیر اختیار کی جاتی کہ بیماری کی صورت ہی پیش نہ آتی اور انسان مہنگے ترین ڈاکٹرز اور ادویات سے بچ جاتا۔ نمبر 5، آپ کی شخصیت کون سی ہے؟ ایک شخصیت انٹراورٹ ہوتی ہے اور ایک ایکسٹراورٹ۔ آپ اپنے بارے میں جانیں کہ آپ کون سی قسم کے ہیں۔ آج گوگل اور یوٹیوب پر بڑی آسانی کے ساتھ پرسنالٹی ٹیسٹ اور معلوماتی ویڈیوز مل جاتی ہیں جن سے اپنے بارے میں اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ میری شخصیت کون سے قسم کی ہے۔ آپ یہ بھی جان سکتے ہیں کہ آپ ایک سماجی انسان ہیں یا ایک انٹرپرینیور ہیں، آپ ایک فوجی ہیں یا ایک کمیونیکیٹر ہیں، آپ کا اصل ٹیلنٹ کیا ہے۔ جب آپ اپنا ٹیسٹ کر لیں گے تو معلوم ہو جائے گا کہ آپ ایک منفرد انسان ہیں۔ خود کو مؤثر بنانے کے لیے اپنی شخصیت کو جاننا بڑا ضروری ہے۔ اگر آپ نے بڑا کام کرنا ہے لیکن اس میں آپ کی کیفیت گزارے لائق ہے تو اس سے بہتر یہ ہے کہ کوئی چھوٹا کام ڈھونڈ لیں، لیکن اس کو اس انداز میں کریں کہ وہ دی بیسٹ ہو۔ آپ کی زندگی میں کوئی ایک کام ایسا ضرور ہو جس کے بارے میں آپ بتا سکیں کہ یہ مجھ سے بہتر کوئی نہیں کر سکتا۔ جب بھی انسان کسی ایک فیلڈ میں محنت کر کے آگے بڑھتا ہے تو وہ پھر کم از کم اپنے ملک کے نقشے پر ضرور نظر آنے لگتا ہے۔ نمبر 6، آپ کی طاقت یعنی قابلیت کیا ہے؟ کچھ لوگوں کو اللہ جسمانی قوت دیتا ہے جس کی وجہ سے وہ سپورٹس میں اچھی کارکردگی دکھاتے ہیں۔ کچھ لوگوں کو اللہ معلومات کی طاقت دیتا ہے، کچھ لوگوں کے پاس مشاہدے کی طاقت ہوتی ہے، کچھ لوگوں کے پاس حکمت عملی بنانے کی طاقت ہوتی ہے، کچھ لوگوں کے پاس کمیونیکیشن کی طاقت ہوتی ہے تو کچھ کے پاس لیڈرشپ کی طاقت۔ الغرض ہر انسان کسی نہ کسی قابلیت سے مزین ہوتا ہے۔ آپ کے پاس ایسی کون سی قابلیت ہے جو آپ کی طاقت بن سکتی ہے؟ اس موضوع پر ایک بہترین کتاب اسٹرینتھس فائنڈر کے نام سے ہے جس کے مصنف کا نام ہے ڈونلڈ کلفٹن۔ اس کتاب کی تحقیق بتاتی ہے کہ شخصیات کی اقسام 34 ہیں اور ہر انسان میں 5 طاقتور صلاحیتیں ہوتی ہیں جن کے ارد گرد اس کی زندگی گھومتی ہے۔ اپنی صلاحیت و قابلیت کے بارے میں جاننے کے لیے اس کتاب کا مطالعہ آپ کے لیے بے حد مفید رہے گا۔ نمبر 7، آپ کی کمزوریاں کیا ہیں؟ سب سے مشکل کام انسان کا اپنی کمزوریوں کا جانچنا ہوتا ہے۔ یہ اعتراف کہ میں کہیں نہ کہیں سے کمزور ہوں بہت مشکل کام ہے۔ دراصل انسان کا تکبر اور انا اسے اس کی کمزوریوں کو چھپا دیتی ہے اور اس کو یہ تاثر دلاتی ہے کہ تم تو سب سے پرفیکٹ انسان ہو، حالانکہ پرفیکٹ کوئی بھی نہیں ہوتا۔ آپ کے اندر جو بھی کمزوریاں ہیں ان سب کی ایک لسٹ بنائیں اور اپنی خامیوں کو خوبیوں میں تبدیل کرنے کی کوشش کریں۔ نمبر 8، آپ کا رول ماڈل کون ہے؟ آپ کن لوگوں سے شدید متاثر ہیں؟ آپ کا جو بھی رول ماڈل ہے اس کے بارے میں جاننے کی کوشش کریں۔ آپ کے اندر کسی بھی انسان کی محبت اور عقیدت ہوتی ہے تو وہ آپ کو نکھارتی ہے، اس لیے اس بات کا بھی پورا خیال رکھیں کہ آپ جس انسان کو رول ماڈل بنا رہے ہیں کیا وہ واقعی معاشرے میں ایک مثالی شخصیت ہے۔ اگر آپ کا دل مطمئن ہے تو پھر اس کو ضرور فالو کریں اور اس نے جن اصولوں کو اپنا کر کامیابی حاصل کی ہے آپ بھی انہیں اپنی زندگی میں لائیں۔ تو دوستو یہ تھے وہ 8 سوال جو ایک کامیاب زندگی جینے کے لیے خود سے لازمی کریں۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کا بٹن ضرور دبائیں اور اگر آپ نے اب تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب بھی کر دیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔